बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आपकी खिदमत में मेरा मुअद्दबाना सलाम पहुंचे। आज 21 अगस्त जुमे की सुबह है। आप सुन चुके हैं कि इमरान खान को शफा हॉस्पिटल इस्लामाबाद शिफ्ट कर दिया गया है। आगे क्या होगा वो मंजर आपके सामने मैं आगे चल के रखूंगा, लेकिन मैं फैज की जुबानी एक पैगाम अपने सुनने वालों को जरूर देना चाहूँ कि अभी घरानी शब में कमी नहीं आई, अभी घरानी शब में कमी नहीं आई, नजाते दीदा दिल की घड़ी नहीं आई, चले चलो कि वो मंजिल अभी नहीं आई। हमारी मंजिल ये नहीं, अब एक नया वो साज में छेड़ने लगा हूं। हिज मास्टर्स वॉइस पे आज के बाद एक नया रिकॉर्ड चलेगा। ये जो कुछ भी हुआ है ये मैं कहता चला रहा हूं कि ये यही है कि किसी को मौत दिखाकर उसे बुहार पर राजी कर लिया जाए। लेकिन यहां से आपको जो खबर मिलेगी वो खबर मिलेगी जो हकीकी तौर पर सियासी खबर होगी, जो सियासत का तकाजा होगा, मुल्क और कौम की बेहतरी की पेशे नजर इलाज होगा। ये सब कुछ हुआ क्या है वो भी मैं आज आपको बताऊंगा। पहले भी बता चुका हूं, अब मैं खुलकर बताऊंगा, तफसीलन बताऊंगा, इस दावे के साथ बताऊंगा कि इसमें अगर बाल बराबर भी कोई झोल निकले तो मैं आपका देनदार हूं नाज़रीन इकराम। तो ये मैंने क्यों कहा है कि अभी घरानी शब में कमी नहीं आई, निजात दीदा दिल की घड़ी नहीं आई, चले चलो कि वो मंजिल अभी नहीं आई। मंजिल हमारी है, हमें इमरान खान चाहिए। इमरान खान पे तमाम जैली मुकदमात का खात्मा, उससे माफी मांगो, उसे रिहा करो, इकरार करो कि जिस तरह आप लोगों को अपने तलवे चिटवाते रहे हो कैदो बंद में भेजकर, इमरान खान ने साबित कर दिया है कि ना वो आसफ जरदारी है, ना नवाज शरीफ है, ना खान अब्दुल कयूम खान है। वो भी बहुत घबरा जाया करते थे कैदो बंद से नाज़रीन इकराम। तो बाकी तो इन्हें छोड़ ही दीजिए, बाकी सब आज के बाद इस वक्त जबकि खुशखबरी आपको मिल चुकी है। खुशखबरी क्यों मिली है नाज़रीन इकराम? अगर मेरी बात कभी जिंदगी में गलत हुई नाज़रीन इकराम तो आप आंखें बंद करके कह दीजिएगा। कितने दावे से वो एक शख्स था जो अल्लाह करे अब आपको मेरा नाम भी भूल जाता कि अगर मेरी कोई बात गलत साबित, कोई डील नहीं हुई, अगर उसे लफ्ज कोई डील कहे, हमारी बात सुनो, उसकी बहनें कहें, उसकी बीवी कहे, नाज़रीन इकराम ये तो कुत्ते हैं जो भौंकते मैंने देखा है, उन सब की शक्लें देखो नाज़रीन इकराम। ये एक मोजज़ा है। जिसने भी बुग़्ज़े इमरान अपने दिल में पाला है उसकी शक्ल पे लानत पड़ गई है नाज़रीन इकराम। और ना मैं कोई कब्र परस्त हूं, ना मैं कोई पीर परस्त हूं, ना मैं कोई तोहम परस्त हूं, और मैं एक साइंस पे यकीन रखने वाला साइंसी आदमी हूं। लेकिन मैं साइंस और रूहानियत को अलहदा नहीं समझता। मैं हमेशा दोस्तों में बैठकर ये बताता हूं, ये दिखाता हूं कि एक वक्त आने वाला है जब साइंस सर्वसुजूद हो जाएगी रूहानियत के सामने, एक हो जाएंगे। ये आबद व मबूद का रिश्ता हो जाएगा इनमें। मैं साइंस का बंदा हूं और ये आपको कह रहा हूं कि जिसने भी बुग़्ज़े इमरान अपने दिल में पाला है उसकी शक्ल पे लानतों की बरसात हो गई है इन 3 सालों के अंदर नाज़रीन इकराम। मैं बहुत बारीक बीन हूं, मैं देखता हूं, मैं चेहरों पे उभरने वाली छाइयां भी देखता हूं जो पहले नहीं थी, मैं लटकते हुए होंठ भी देखता हूं जो पहले लटका नहीं करते थे, मैं आंखों के अंदर एक खौफनाक सी, एक ड्रावे पे मबनी एक तहज्जुर भी देखता हूं, मैं लोगों के जबड़ों का आपस में पूरी तरह एक दूसरे के साथ ना बैठना वो भी देखता हूं, मैं लोगों की चाल ढाल भी देखता हूं, मैं उनकी गुफ्तगू के अंदर बेरब्त की भी वो नोट करता हूं नाज़रीन इकराम। बेड़ा गर्क शख्सियात जो थी उनका होकर रह गया है, जिन्होंने भी इस दौर के अंदर इमरान खान के बारे में बुरा सोचा, बुरा कहा या बुरा लिखा। तो आइए पहले ये जरा मैं आपको बता दूं कि आज के बाद वो जो होता ना, चाबी देकर मशीन को ऊपर एक हाथ से पकड़कर एक तवा रख देते थे, ऊपर सुई लगा देते थे, फिर वो गाना चलता था। अब मैंने नया तवा निकाल लिया है, नया रिकॉर्ड निकाल लिया है, और रिकॉर्ड है इमरान खान की रिहाई, जो उसका राइट है। इसके लिए आपने उठना है, आपने जागते रहना है, और अपने सामान की आप सवारी है, हिफाजत आपने खुद करनी है। आपका सामान क्या है, आपका ज़ाती राह क्या है, वो है इमरान खान। इसीलिए मैंने कहा है कि अभी घरानी शब में कमी नहीं आई, बार बार कहूंगा, ताकि रकम हो जाए आपके दिमाग पर और रिकॉर्ड रहे कि मैंने जारी, जब सारी दुनिया खुशियां मना, खुशी का मौका है, सारी सड़कें फूलों से भरी हुई, ये तो राइट है, ये तो मामूली बात। आज की रात तो पूरी कौम को 26 करोड़ आवाम को अपने छतों पे चढ़ जाना चाहिए था, अल्लाह अकबर के नारे लगाने चाहिए थे। ये तो छोटा सा मंजर है,
अडियाला से मुझे फोन आया नाज़रीन इकराम, अडियाला के एक दोस्त ने जिसका घर है वहां, वो घर भी मैंने खुद अपने हाथों से बनाया था बहुत अरसा पहले, उसने किराए पर दे दिया हुआ। तो मैंने राब्ता मेरा रहता है, उसने कहा जी पूरे अडियाले की आवाम छतों पे चढ़ी हुई है, इन्होंने अडियाले को ऐसे रखा है, लाइटें ऑफ कर दी, बिजली बंद कर दी, ट्रांसफार्मर बंद कर दिए, लेकिन लोग थे कि उनका इश्तियाक, उनका शौक, उनकी मोहब्बत, उनके जज्बात वो उन आवाम से संभाले नहीं संभल रहे थे। उसके बाद जिस जिस जगह से लोगों का ख्याल था कि इमरान खान ने गुजरना है, उन जगहों पे लोग अपने दीदा दिल फर्शे रख किए खड़े थे, हाथ में फूल लिए पड़े, फूल कम पड़ गए। नाज़रीन इकराम, आज इसे कहते हैं मोहब्बत, इसे कहते हैं अल्लाह का करम। देखिए, एक तरफ देखिए उसे जो दीदा इबरत निगाह हो, ये नवाज शरीफ को देखे चलती फिरती दोजख, जिंदा लाश, ये कूड़े का ट्रक और पूरा खानदान गलीज बदबूदार, और दूसरी तरफ ये जरा देखिए, इसे कहते हैं इज्जत। खुदा जिंदगी दे तो ऐसी दे, 1000 साल का इक्तदार कुर्बान ऐसी इज्जत पे नाज़रीन इकराम, जो इज्जत उसे मिली है। कमाल है इमरान खान। ये क्या है? ये जान तो आनी जानी है, जान की तो कोई बात नहीं। जिस धज से कोई मक्तल को गया वो शान सलामत रहती है। वो मक्तल गाह में जिस तरह वो खड़ा रहा है, डटा रहा है, मैं आपको बताता रहा हूं नाज़रीन इकराम, मुझे पता चलता रहा है, मेरा अल्लाह गवाह है, ये सुबह का वक्त है, रब्बे सुबह की कसम, पता चलता रहा है, लेकिन उतनी खबर देता रहा हूं कि उस दोस्त तक कोई पहुंच ना जाए। ऐसे खड़ा रहा है वो, और आज देखे उसके साथ अवाम की वबस्तगी का आलम देखे नाज़रीन इकराम। ये छोटा सा वाक़या है, छोटा सा वाक़या है। इसी खुशी के मौके पर मैं एक नई जंग का आगाज कर रहा हूं, एक नई लाइन दे रहा हूं मैं आपको। ये पूरा गुलजार, पूरा गुलशन आपका है। चंद पत्तियों पे आपने इक्तफा नहीं करना कि इमरान खान को पहरे के अंदर इलाज के लिए ले जाया गया है, उसका राइट था, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह लिल्लाहिल हम्द। इसके अलावा कोई दूसरा चारा ही नहीं था, उसका वजन इतना बढ़ चुका था कि इनसे सहारा ही नहीं जा सकता था। नाज़रीन इकराम, मैं आपको बताता चला रहा था, उस वक्त आपको शायद यकीन नहीं आता था, आप बड़े प्यार से कहते थे चले और कुछ नहीं, आप हमारी हिम्मत तो बता। और मैं हिम्मत नहीं बता रहा था नाज़रीन इकराम, और मेरे अपनों, आप सब मेरे अपने हैं, जितने भी लोग मुझे कमेंट करते रहे, प्रदेश में भी अल्लाह के बाद आप मेरा सहारा और आसरा रहे। मैं आपको एक एक दफा नहीं, मैं 10-10 दफा आपका पैगाम पढ़ता रहा हूं। अगर किसी को जवाब नहीं दे पाया तो बस ये मेरी मजबूरी समझ लीजिए। क्या है? इमरान खान की रिहाई, इसके लिए तैयार रहे, चौकस रहे, चौकन्ना रहे। और ये भी आपको बता दूं, अगरचे आप बाहर नहीं निकले, लेकिन आपकी खामोश सदाएं इन्हें खौफजदा करती रही है। आपकी सोच से नाज़रीन इकराम, मेरा अल्लाह गवाह है, पूरा GHQ हर वक्त 9.9 के उसमें जल्जले पे रहा है। मानेंगे आप? क्या आप मुझसे ये तवक्को कर सकते हैं कि मैं कोई मुबालगा रही से काम लूंगा? कभी भी नहीं। मेरे नजदीक मुबालगा रहा शख्स वो होता है जो खाली 3 डब्बा, तब इंसान मुबालगा राही पे उतरता है। मैं बिल्कुल कम आपको बता रहा हूं कि आपकी खामोश वबस्तगी इमरान खान के साथ, जुड़े रहना उसके साथ, खड़े रहना उसके साथ, दुआएं करना उसके लिए, बद्दुआएं करना उन लोगों के लिए जो इमरान खान की इस अजियत में किसी हैसियत में भी हिस्सादार है। तो आज ये हो गया, कल कुछ और हो जाएगा, लेकिन चले चलो कि वो मंजिल अभी नहीं आई। तब तक, जब तक इमरान खान को आजाद नहीं करवा लेना, तब तक आराम से नहीं बैठना। अभी सब्र करें, देखे, तेल देखे और तेल की धार देखे। ये मैंने आपको बता दिया। अब मुझे कुछ मेरे दोस्त हैं जो मेरे ताल्लुकात को जानते भी हैं। ये ताल्लुकात क्या है नाज़रीन इकराम? लोग मेरी इज्जत करते हैं, और जो मेरे मुखालिफ है वो मेरी इज्जत करते हैं नाज़रीन इकराम। उसकी वजह फाइल इतनी बड़ी है, और फाइल इतनी कमाल है, मैं नहीं कहता काश कि ये मेरी फाइल ना हो। वो अगले पढ़ते हैं, अगले हैरान रहते हैं। जिन्हें पढ़ी होती है वो अगलों को बताते हैं, यार इन्हों छोड़ो, रहने दो, जान दो। इसी लोग मुझ पर एतबार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, इज्जत करते हैं। मैंने किसी बहुत ही बुलंद मुकाम पर रह चुके, और आज इनके शबो रोज की तमाम सोच और एक्टिविटीज को जानने वाले शख्स से मैंने पूछा, जब पिटीशन दायर की, उन्होंने कहा जी पिटीशन सब उठा के परे फेंक दी जाएगी। मैंने कहा जी वो किस तरह? उन्होंने कहा भाई जिन्होंने ये किया है सारा इंतजाम, वही नहीं इजाजत देंगे, ये तो हरामजदगी करेंगे, छोटे लोग हैं, घटिया लोग हैं, इनका ख्याल कुछ और है। मैंने कहा अगर इन्होंने ना किया तो जो कुछ मुझे आगे से कहा गया मैं वो नहीं कह सकता। ये बहनें भी सुनती हैं, बच्चे भी सुनते हैं, मेरी माएँ और बेटियां भी सुनती हैं, इसलिए मैं नहीं कह सकता, सिर्फ इतना बता देता हूं। उल्टा करके सरसों का उबलता हो तेल डाल दिया जाएगा नाज़रीन इकराम। इनकी क्या जरूरत, हो चुका जो होना था, नादम है अब जिन्होंने किया है, समझ दिलवा दी गई है, अब समझ आ गई, अब चीजें बेहतरी की तरफ जाएगी। लेकिन मैं एहतराम करता हूं, उनकी अपनी राय है, उनका अपना मुशाहदा है। मैं चूंकि सियासत के बातन को समझता हूं, मैं बताता हूं कि स्टॉक एक्सचेंज की तरह जिस तरह भाव ऊपर नीचे आते जाते हैं शेयर्स के, इसी तरह सियासत में भी ऊपर नीचे आखिरी लम्हे तक चलता है। अभी तक की जो पोजीशन है वो वही। मैंने आपको बताया कि यहिया अफरीदी इस भड़वे से, इस चुगल से, इस 2 टके के घटिया इंसान से
آپ یہ توقع کریں کہ یہ 3 رکنی آزاد بنچ بنائے گا اور پھر وہ بنچ جو ہے اپنی مرضی سے فیصلہ کرے گا. اگر کسی کے ذہن میں یہ خیال باطل موجود ہے تو اپنی تصحیح کر لے وہ سوچ کی. میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے ان تمام عدالتوں کو, سپریم کورٹ, تمام ہائی کورٹس, انہیں آپ پارا سے چلایا جاتا ہے. جو کچھ بھی کروانا ہو جنرل آسم نے یا اس کے ساتھی جسے رفقہ کار کہتا ہے وہ, اس کے ہم خیال, جو کچھ کروانا ہو یہ ISI کے چیف کو کہتے ہیں. اور جب عدالتوں کو حکم دینا ہو تو پھر جیک برانچ کے ذریعے دیتے, خود بھی منہ نہیں لگاتے, میجر تک رکھتے ہیں انہیں. ناظرین کرام, میجر تک رکھتے ہیں انہیں. یہ اوقات ہو چکی ہے اب, پہلے نہیں تھی, پہلے ایسے نہیں تھا. پہلے وہ میرا دوست جسٹس صدیقی, اس نے مجھے کہا, میرے گھر بیٹھ کے کہا, مصروف سنتے ہیں میرا ولاگ, انہوں نے کہا جی مجھے پیغام آیا کہ ISI کے چیف ملنا چاہتے ہیں. میں نے کہا جی میں تو نہیں جاؤں گا, میں کیوں آؤں, میں تو جج ہوں. یہ میرے گھر بیٹھ کے کہا, جن دنوں جج تھا انہی دنوں مصروف آیا جایا کرتے تھے میرے گھر بیٹھ کے. تو کہنے لگا, پھر درمیان میں ایک مولوی صاحب آ گئے, لیکن میں آپ کو اس مولوی کا نام نہیں بتاؤں گا. مجھے کہا کہ بھائی جی میں تو اس مولوی کا نام نہیں دسنا. اور مولوی نے مجھے راضی کیا, انہوں نے کہا جی ملاقات کر لو. تو میں نے ملاقات کی. تب ISI کا چیف وہ جج کے ساتھ ملاقات مانگا کرتا تھا. ابھی کل کی بات, اب ایک میجر پیغام دیتا ہے آپ کا یحییٰ افریدی کو. تو صاحب یہ بھی بتا دیا کہ بھائی اکٹھی کرو ساری پٹیشنز, ایک دن ہی سنو اور ایک دن میں حکم جاری کر دو, شفٹ کر دیا جائے عمران خان کو. انف از انف. تو تب ہوا. آپ کا خیال ہے کہ یہ جج رہ گئے ہوئے ہیں؟ اور نہیں ناظرین کرام, میرا اللہ گواہ ہے, یہ جج نہیں ہے, یہ بڑوے ہیں, بڑوے. میں ہمیں نہیں کہتا چلا رہا کہ وہ ہیرا منڈی کی مخلوق ہے یہ, وہ جو اپنی ماؤں بہنوں کی بیٹیوں کی چمڑی کا رزق کھاتے ہیں, یہ ان سے بھی گئے گزرے لوگ ہیں. یہ میں کہہ رہا ہوں ناظرین کرام, ان کی کیا ضرورت ہے. یہ عمران خان کے بارے میں جی آپ کو کیا کہیں گے لوگ کہہ رہے ہیں نا, اور جی ہم بہت خوش ہیں, اور جی دیکھیں نا کہ کیا کمال کر دیا, اور لکھ دی لعنت تہاڈی اپروچ دے اوتے علتوں کا پتہ نہیں معلوم کیوں مرض وجود میں آیا ہے. ہاں یہ میں نے کہہ دیا تھا کہ یہ سو کالڈ یہ عدلیہ یہ چاہتی تھی, یہ ججز چاہتے تھے کوئی تھوڑا جہا سانو دسو, ساڈا کوئی پرم نہیں. اس کی وجہ ان کے بچے بتاتے ہیں کہ آپ کو گالیاں نکالتے ہیں لوگ, عدالتوں کو عدالتیں سمجھتی نہیں ہیں. اس سے کیا ان کا خیال ہے کہ عدلیہ کا کوئی وقار بحال ہو جائے گا؟ ہاں سطح بین لوگوں کی نظر میں ضرور بحال ہو جائے گا. میری نظر میں یہ اسی غلاظت میں لتھڑے ہوئے ہیں جس غلاظت میں یہ پہلے موجود تھے. وقت لگے گا اس ادارے کو بناتے ہوئے, عدلیہ کو آزاد کرتے ہوئے, جب تک ان ججز کا احتساب نہیں ہوگا جنہوں نے ان 3 سالوں کے اندر بشمول قاضی فائز عیسیٰ کے جہاں بھی ہو سے لایا جائے, اعتراف کروایا جائے, گلے میں رسی ڈال کے جیسے کتے کے گلے میں رسی ڈالتے ہیں ناظرین کرام, تب تک کام نہیں چلے گا, ملک سیدھا نہیں ہوگا. یہ ٹرین جو پٹڑی سے اتر چکی ہے یہ پٹڑی پر نہیں چڑھ سکتی, یہ منزل کی طرف گامزن نہیں ہو سکتی, پہنچنا تو بہت دور کی بات ہے. جب تک حساب کتاب نہیں ہوگا ناظرین کرام کوئی جوڈیشری نہیں رہے گی, بدلنا پڑے گا سب کچھ, سارا نظام. وقت لگتا ہے ناظرین کرام. اگر قوم ساتھ کھڑی ہو گئی عمران خان کی, اگر فوج کو یہ سمجھ آ گئی, آ جائے گی, یہ میں کہتا چلا رہا ہوں, آ جائے گی بالکل, اب آئے گی ناظرین کرام. ہٹنا پڑے گا پیچھے, ریٹریٹ کرنا پڑے گا, اپنی حدوں کے اندر جا کر بند ہونا پڑے گا, مقید ہونا پڑے گا, محدود ہونا پڑے گا فوج کو, تب جا کر اس قوم کی نیا کہیں کنارے کی طرف رخ کرے گی. ادروائز کچھ بھی نہیں ہے, تباہی ہے, بربادی ہے جو شش جہاد سے عمدی چلی آ رہی ہے اس ملک اور اس قوم کے لیے. امید ہے, یہ میں بتا دوں, امید ہے. اب آئیے ذرا, یہ نقشہ تو آپ کو دکھا دیا, اب یہ بتا دوں اگر اس موقع پر عمران خان نہ ہوتا, میرے جیسے عمیق اور بسیط سیاسی تجربہ کار شخص, یعنی عملی طور پہ بھی اور فکری طور پہ بھی, تو میں سمجھتا پاکستان ڈوب جائے گا, پاکستان ختم ہے, پاکستان از نو مور. وہ تو 2030 کا لگا کے بیٹھے ہوئے حساب, ہو سکتا ہے 2028 میں فارغ ہو جائیے, لیکن اب میں کہتا ہوں کہ پاکستان قائم رہے گا, دائم رہے گا. اس کی دلیل عمران خان ہے. اسی لیے میں کہتا تھا عمران خان ہے تو پاکستان ہے, اگر خدا نخواستہ عمران خان نہیں تو پاکستان بھی نہیں, اگر ہو بھی تو کسی کو نہیں چاہیے, مجھے تو نہیں چاہیے. ناظرین کرام, آج ایک اور موضوع میں چھیڑنا چاہوں گا, چونکہ یہ آپ کے اور میرے تعلق کا معاملہ ہے. جب میں کہتا ہوں آپ کے اور میرے تعلق کا معاملہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو مجھے سنتے ہیں, مجھے دیکھتے ہیں, اور بالخصوص وہ جو کمنٹس کرتے ہیں. جب کبھی میں کہتا تھا کہ یہ پنجاب کی بی بی ٹک ٹاکر ہاری ہوئی, یہ عمران خان کے ساتھ یہ کر رہی ہے, تو کچھ سادہ لوگ میرے سننے والے یہ کہتے تھے کہ یہ سارا کام تو فوج کر رہی ہے, آپ ملبہ ادھر کیوں لوگوں کا رخ کرتے ہیں, یہ تو ساری ذمہ دار فوج. اور بابا ساری حرام زدگی فوج کی تھی, یعنی آصم منیر کی تھی, لیکن ایک فوجی میں ایک سویلین جو سیاست کے اندر
कार फरमा होते हैं उनमें एक फर्क होता है वारदातों का। ये मैं आपको बता दूं कि फौजी जालिम हो सकता है, वारदात ये नहीं होता, क्योंकि उसे वारदात आती नहीं। जी, जो मैं कह रहा हूं मैं दुरुस्त कह रहा हूं। तो जब मैं कहता था तो आप मुझ पे थोड़ा सा कोई तनकीद सी करते थे। आज आपको समझ आ गई कि वो लोग जो इन हारे हुओं को लेकर आए, इन्हें इल्म भी है कि 80-80, 90-90 हजार वोटों से हारे हुए हैं जलील रजील लोग ये। और जब उन्होंने हुक्म दिया अदालत को, क्या कहा मैंने, लिखिए, नोट कीजिए, अंडरलाइन कीजिए, जब हुक्म हाकम सादर हुआ सो कॉल्ड अदलिया को कि केसेस लगा दो भाई, चारों पांचों जितने हैं, और एक दिन में ये ऑर्डर कर दो, फौरी तौर पे हस्पताल जहां पिटीशन में उन्होंने तकाजा किया है वहां शिफ्ट कर दो। इन्हें कोई इल्म नहीं था क्या होने वाला है, ये पता था कुछ होने जा रहा है, अंदर कोई खिचड़ी पक रही है। वो खिचड़ी क्या है, वो खिचड़ी मैं आपको बताता रहा हूं। उस खिचड़ी के अलावा अगर देग में से कभी कुछ और निकले तो मैं जिम्मेदार हूं, मैं मुजरम हूं आपका नाज़रीन इकराम। कोई डील नहीं हुई, ना किसी ने, आप कह सकते हैं कि सोहेल अफरीदी ने कोई राह लेकर दी है, ना किसी अल्लाह बेजीम ने लेकर दी है, ना उनकी ज़ौजा मोहतरमा ने कोई अपनी बहन के जरिए कोई डील नहीं। वजन भारी हो गया था, फौज के अंदर रिफ्ट पड़ गई थी, फौज के अंदर फूट पड़ गई थी। ये सारे लोग इकट्ठे होकर साबिक आर्मी चीफ, उन्होंने कहा खुदा का खौफ कर आसम, आसम बस, एनफ इज एनफ। जी, क्यों पूरी फौज को मरवाने पे तुले हुए हो? लोग हमें चीर फाड़ के खा जाएंगे। हम अपने आप को गैर महफूज समझते अपने घरों के अंदर, हमारे बच्चे घरों से बाहर नहीं जाते। इतना गमो गुस्सा है अवाम के अंदर फौज के बारे में, दाश्ता बना के रख दिया, गाली बना कर रख दी तुमने फौज को। उसने कहा जी उन फिर दसो करना। उन्होंने कहा चुप करके सीधी राह पढ़, अगर ये बात गलत निकले नाज़रीन इकराम तो आंखें बंद करके मेरा मजाक उड़ा दीजिएगा। और अगर कल ये बात सच साबित हो, लिखी जाएगी ये सब कुछ थोड़ी देर के बाद किताबों में मौजूद होगा, जिनकी मौजूदगी में ये हुआ वो बताएंगे ये क्या हुआ। यही हुआ जो मैं आज आपको यहां बैठ के कैमरे की आंख के सामने आपको बता रहा हूं नाज़रीन इकराम। क्या हुआ? पिटीशन किसने डाली? इन्होंने डाली। क्या था मेरा, जिस वक्त पिटीशन डाली उसी वक्त मैंने फौरी तौर पे कैमरा सीधा किया और आके बैठ गया, क्योंकि मुझे इल्म था, मुझे खबर मिल चुकी थी बाखबर हल्कों से कि नहीं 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 ये फैसला हो चुका है, इनकी क्या जरूरत है। मैंने बता दिया सरसों के तेल उबलते हुए। तो मैंने क्या किया, मैंने फौरी तौर पे व्लॉग किया। उस व्लॉग में आपको बताया कि शटअप कॉल आ गई है इन्हें, खबरदार इंसान के बच्चे बनो। बन गए इंसान के बच्चे, वापस ले ली। कोई एतराज वाली बात नहीं है कि एतराज था और ये डर गए थे, फिर नहीं अगलों ने कहा खबरदार है, इंसान के पुत्र बनो। ये कौमी सलामती का मसला है, ये कौमी सलामती का मसला बना लेते। उन्होंने ही कौमी सलामती का मसला बना लिया ना, इमरान खान को रिलीफ देना, जो इमरान खान को रगड़ते रहे हैं, चक्की के दो पाटों के दरमियान रखकर पीसते रहे हैं उसे, वो पिसता रहा है। घुम चरहिया घुम तेरी कत्तण वाली जीवे, नलियां बट्टण वाली जीवे, घुम चरहिया घुम। चरहा बोले साईं साईं, बैठ बोले तू, कहे फकीर हुसैन साईं दा मैं नाही सब तू। उसकी तो लौ ही अल्लाह के साथ थी। ये जो कुछ भी हुआ है ये उसी लोहे मखतूम के तहत हुआ है, जो मैं आपको बता रहा था कि लिखा जा चुका है। ये लोग जिस दिन इन्होंने कहा, नाज़रीन इकराम याद है आपको, याद है जब कहा मुंह बनाकर, सच कहा होगा, बेचारे जितनी समझ है उतनी ही उन्होंने बात वो कर लेनी थी ना, कि जी आज इमरान हम में नहीं है। मैंने कहा नहीं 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 नहीं, जिंदा है, सलामत है, पाइंदा है, खड़ा है, को हमालिया की तरह डट कर खड़ा है वो। आप तो कहते हैं कि पता नहीं वो है कि नहीं। मैंने उसी दिन कह दिया था नाज़रीन इकराम, इन जुमलों के बाद मैंने कहा था अगले चंद दिनों में मुलाकात हो जाएगी। क्या हुआ है ये आज? एक और बात सुन लीजिए नाज़रीन इकराम, आज के बाद एक बात आपने अपने ज़हन में रख लेनी है। मैं नवाज शरीफ का नाम लेकर अपनी जुबान को आइंदा प्लीद नहीं करूंगा। मैं जब भी कहूंगा मामा मुद्दा तो समझ लीजिए मैंने नवाज शरीफ की तरफ इशारा किया है। जब कहूं मामा मुद्दा और उसका पूरा खानदान तो समझ लीजिए नवाज शरीफ और उसके खानदान की मैं बात कर रहा हूं। आज के बाद आपने भी नवाज शरीफ नहीं कहना इसे जिस तरह मिराजुद्दीन नाम हो तो उसका नाम रख दो माजे की आली, इसी तरह आज के बाद नवाज शरीफ का नाम मामा मुद्दा है। मामे मुद्दे के बारे में मैं आपको बता चुका हूं। जब हीरा मंडी बड़ी बात हुआ करती थी तो इन्होंने अपना एक सरपंच रखा हुआ था जो फैसले करता था तवाइफों के, दलालों के, वो मामा मुद्दा मरहूम हुआ करता था। ये आज का मामा मुद्दा है। पहले मैं इरफान सिद्दीकी को मामा मुद्दा कहा करता था। वो बिल्कुल जब वो सामने आता था मुझे मेरे अंदर कहता था ये मामा मुद्दा है। अब वो तो रफ्त गुज़श्त हुआ, जमीन का बोझ था वो खत्म हुआ, अब ये है मामा मुद्दा। इतना घटिया, चूंकि रगों में खून बड़ा घटिया है नाज़रीन इकराम, मैं आपको बता चुका हूं, मैं कह चुका हूं अगर मेरी बात गलत हुई तो मैं आपका मुजरम नाज़रीन इकराम। ये इसके बाप का बाप, और वो पहलवानी किया करता था और रात को हीरा मंडी में हार बेचा करता था, डंडे पे डाल के गजरे और हार हीरा मंडी में अमृतसर की।
کوئی کام نہیں کرتا تھا, غیرت مند ہوتا تو بھی مزدوری کرتا. ناظرین اکرام, بچے پیدا کرنے کے علاوہ دوسرا کام کوئی نہیں تھا اسے. اکھاڑا کرنے کا اسے شوق تھا. کسی کے بادام کو رگڑا لگایا کرتا تھا, اس میں سے خود بھی پی لیا کرتا تھا, اور پی کر کھاڑا کر کے سو جایا کرتا تھا 5 بجے. 3 گھنٹے سو کے نہا دھو کے ڈنڈا پکڑ کر ہیرا منڈی چلا جایا کرتا تھا. اور وہاں پھر ہاتھ بڑے بڑے تھے مزدوروں والے. پھر جب ناچ ناچ کے تھک جاتی تھی طائفیں, تو یہ پھر انہیں جا کر دبایا کرتا تھا ان کے رانوں کو. ان کی اولاد ہے یہ نواز شریف, شہباز شریف, یہ آپ کے ٹک ٹاکر. ناظرین اکرام, اگر غلط ثابت ہو تو آپ پر مجھے ڈیلیٹ کرنا, مجھے ڈی سبسکرائب کرنا آپ پر فرض بن جاتا ہے اگر میری یہ بات غلط ہو. ناظرین اکرام, یہ ہے وہ خاندان. اس لیے آج کے بعد اسے میں ماما مہدہ کہا کروں گا. جب بھی میں ماما مہدہ کہوں تو سمجھ لیجیے یہ ہے. ان کی شامت آ چکی ہے. ناظرین اکرام, الٹی گنتی تو بہت چھوٹا سا لفظ ہے, ان کی سب تدبیریں الٹی ان پر پڑ گئی. یہ اپنے انجام بد کو پہنچنے والے ہیں. ناظرین اکرام, اب دیکھیے گا ان کا ہوتا کیا ہے. وہ جو میں آپ کو کہتا چلا رہا ہوں, یہ جو آج آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, یہ آپ کو ڈھونڈے ہوئے نہیں ملیں گے. یہ اپنے گلی محلے میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. ناظرین اکرام, اول تو یہ اس قابل نہیں رہیں گے کہ محلوں میں رہ سکیں. ایک انقلاب ہے, ایک نئی نسل ہے جنہیں خوف زدہ کر دیا گیا, جنہیں ڈرا دیا گیا, جنہیں دبا دیا گیا. 26 نومبر کر کے, 9 مئی کر کے, لوگوں کو اغوا کر کے, ان کے حساس اعضاء کے ساتھ اینٹیں اور پتھر باندھ کے انہیں کھڑا رکھ کے, ننگا کر کے مارتے پیٹتے, جیلوں میں ان پر تشدد کرواتے. خوف کی فضا قائم کر رکھی ہے انہوں نے. تو یہ نسل معاف نہیں کرے گی جسے جنزی کہتے ہیں, یہ بالکل معاف نہیں کرے گی. یہ دیکھیے نا, میں کہہ رہا ہوں, آپ کہتے تھے یہ کون سی جنزی جی, یہاں کی جنزی نہیں, بلا کے رکھ دے گی, کاکروچوں کو بلا کے رکھ دے گی. یہ جہاں میں بیٹھا ہوں یہاں جو لوگ انقلاب نوجوان ہیں انہیں بلا دے گی, بنگلہ دیشیوں کو بلا دے گی, 4 ہاتھ آگے جائے گی, نیپال کے واقعے کو بلا کے رکھ دے گی. ناظرین کرام, اب کرتے کیا ہے؟ اب دیکھیے, اب وقت آ گیا ہے حساب و کتاب کا. جزا سزا یہاں پہ ہوگی, وہ تو اللہ جانتا ہے, وہ پھر آگے کا معاملہ آگے ہے. یہاں ضرور ہو, آپ دیکھیں گے ذلیل ہوتے, رسوا ہوتے. میں کہتا نہیں چلا رہا, اس طرح لوٹا ہے. بیمار لوگ ہیں ناظرین کرام. یہ او بھائی, وہ اتنا پیسہ لے لیا ہے جسے 16 نسلیں آپ کی, باقی چھوڑو نہ نچوڑو, خون اس قوم کا نچوڑ کے رکھ دیا ہے. یاد رکھیے, یہ آئی پی پیز یاد رکھنا ناظرین کرام. دیکھیے آئی پی پیز کس طرح کس چکی میں پیسے جائیں گے, ان کا بنے گا کیا. ناظرین کرام, تیار رہیے, ہوشیار رہیے, اس ملک کے لیے, اس قوم کے لیے, اور اپنی آئندہ نسلوں کے مستقبل کے تحفظ کے لیے آپ کو کچھ کرنا ہوگا. عمران خان انشاءاللہ العظیم ان قریب آپ کے درمیان میں ہوگا. اس وقت آپ کا عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا ضروری ہے. جو وارداتیاں دیکھیں, آپ نے دیکھ لیا ہے, یہ سارے ٹک ٹاکر گروپ, کوئی بیبے نو لے آیا ہے, تصویر کھچوائی ہے, پھر بیبے نو بایا واپس لے گیا ہے. کوئی آیا ہے کوکا کولا پیتا ہوا, کوئی بیئر پیتا ہوا, اترے ہیں وہاں, تصویر کھچوائی ہے, اڈیالہ میں کھڑے ہو کر 2.5 منٹ کے اندر وہ نکل گئے. انہوں نے ریکارڈ بنائے ہوئے ہیں, ریکارڈ نہیں چلیں گے. سب سے پہلے عمران خان کو یہ بتانا ہے یہ ہے تمہارے اصل دشمن, اور وہ لوگ ہیں تمہارے اصل سجن, خاموش اکثریت, جس کی خاموشی سے خوف کھا کر انہوں نے شکست تسلیم کی ہے. اجازت دیجیے ناظرین اکرام, چلیے جس کا جی چاہے یہ چلتے چلتے فیض کا یہ کلام سن لے. حسب حال بھی ہے, آپ کی ضیافت ذوق کی نظر کرتا ہوں, اور جسے شعر و شاعری سے کوئی شغف نہیں وہ نہ سنے, وہ یہیں پہ بند کر دے. عنوان ہے درد. درد, وہ درد جو عمران خان کے اندر سمایا ہوا ہے, اس ملک اور قوم کا درد. بس یہ سامنے رکھ لیجئے, اس کے بعد میں کوئی تشریح نہیں کروں گا. تشریح کر کے وقت ضائع کرنے والی بات ہے اور اشعار یا شعر کی توہین ہے. سنیے, عنوان ہے درد. درد درد آئے گا دبے پاؤں, اور کچھ دیر میں جب پھر میرے تنہا دل کو فکر آئے گی کہ تنہائی کا کیا چارہ کرے. درد آئے گا دبے پاؤں لیے سرخ چراغ, وہ جو ایک درد دھڑکتا ہے کہیں دل سے پرے. شعلہ درد جو پہلو میں لپک اٹھے گا, دل کی دیوار پہ ہر نقش دھمک اٹھے گا. حلقۂ زلف کہیں, گوشہ رخسار کہیں, ہجر کی بات کہیں, گلشن دیدار کہیں. دل سے پھر ہوگی میری بات کہ اے دل اے دل, یہ جو محبوب بنا ہے تیری تنہائی کا, یہ تو مہمان ہے گھڑی بھر کا چلا جائے گا. اس سے کب تیری مصیبت کا مداوا ہوگا. جنگ ٹھہری ہے کوئی کھیل نہیں ہے اے دل. مشتعل ہو کے ابھی اٹھیں گے وحشی سائے, یہ چلا جائے گا رہ جائیں گے باقی سائے. رات بھر جن سے تیرا خون خرابہ ہوگا. جنگ ٹھہری ہے کوئی کھیل نہیں ہے اے دل.
اس ماحول سے پھر اٹھتا ہے عمران خان اور کہتا ہے لاؤ سلگھاؤ کوئی جوش غضب کا انگار، طیش کی آتش جرار کہاں ہے لاؤ، وہ دہکتا ہوا گلزار کہاں ہے لاؤ، جس میں گرمی ہے حرارت بھی توانائی بھی، اور ہو نہ ہو اپنے قبیلے کا بھی کوئی لشکر، منتظر ہوگا اندھیروں کی دیواروں سے ادھر، ان کو شولوں کے رجز اپنا پتہ تو دیں گے، خیر ہم تک وہ نہ پہنچے بھی صدا تو دیں گے، دور کتنی ہے ابھی سحر بتا تو دیں گے، درد آئے گا دبے پاؤں لیے سرخ چراغ، وہ جو ایک درد دھڑکتا ہے کہیں دل سے پرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان پائندہ باد۔